हेलो दोस्तों, टूर विद ताबिश यूट्यूब चैनल में आप सबको खुश आमदीद। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको यूरोप में बसे एक ऐसे शानदार मुल्क की सैर करवाने वाले हैं जहां एक से बढ़कर एक हसीन लड़की देखने को मिलती है। ये वो मुल्क है जहां दुनिया की सबसे बड़ी कातिल औरत मौजूद थी। इस मुल्क में कुदरती गर्म पानी के चश्मे हैं जहां मर्द और औरतें एक साथ नहाते हैं। इस मुल्क में शादी करने और बच्चे पैदा करने वालों को हजारों डॉलर्स दिए जाते हैं और यहाँ की नाइट लाइफ में तो आप खुद को खो बैठेंगे। तो चलिए जानते हैं इस मुल्क को मजीद डिटेल से। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके साथ बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दें। तो दोस्तों, हम बात कर रहे हैं बरे आज़म यूरोप के बीचों बीच वाक़या एक खूबसूरत और शानदार मुल्क जिसे दुनिया हंगरी के नाम से जानती है। हंगरी एक लैंडलॉक कंट्री है और इसे किसी भी तरफ से कोई समंदर नहीं लगता। ये मशरकी और जनूबी यूरोप के दरमियान एक स्ट्रेटेजिक मुकाम पर बसा है। हंगरी का कुल रकबा तकरीबन 93,030 मुरब्बा किलोमीटर है। रकबे के लिहाज से दुनिया भर में 108वें नंबर पर मौजूद है। हंगरी के पड़ोसी ममालिक में ऑस्ट्रिया, स्लोवाकिया, यूक्रेन, रोमेनिया, सर्बिया, क्रोएशिया और स्लोवेनिया जैसे ममालिक मौजूद हैं। हंगरी की कुल आबादी तकरीबन 96 लाख अफराद पर मुश्तमिल है और आबादी के लिहाज से दुनिया भर में 95 नंबर पर मौजूद है। बात हंगरी के कैपिटल यानी दारुल हुकूमत की जाए तो बुडापेस्ट सिटी यहाँ का कैपिटल सिटी है। ये न सिर्फ हंगरी का सबसे बड़ा शहर है बल्कि यूरोप के खूबसूरत तरीन शहरों में से एक है। दरियाए डन्यूब इस शहर को 2 हिस्सों में तकसीम करता है। इस शहर की नाइट लाइफ, तारीखी इमारतें, पुल और गर्म पानी के चश्मे दुनिया भर में मशहूर हैं। हंगरी की ऑफिशियल जुबान हंगारियन है। ये एक मुनफरिद जुबान है जो यूरोप की ज्यादातर जुबानों से मुख्तलिफ है। हंगरी का सबसे बड़ा मजहब ईसाईयत है, खास तौर पर रोमन कैथोलिक, और यहाँ की कुल आबादी में तकरीबन 55% अफराद रोमन कैथोलिक हैं जबकि 15% प्रोटेस्टेंट हैं। बकिया लोग या तो दूसरे मजाहिब से ताल्लुक रखते हैं या खुद को लादीन कहते हैं। दोस्तों, हंगरी का शुमार यूरोप के उन ममालिक में किया जाता है जहां अदब, मौसीकी, साइंस और तिब में नुमाया तरक्की की है। यहाँ के लोग बहुत तालीम याफ्ता और मुहज्जब माने जाते हैं। बात हंगरी की लड़कियों की जाए तो बुडापेस्ट सिटी में आपको न सिर्फ इसके खूबसूरत फन तामीर बल्कि यहाँ की लड़कियों के हुस्न से भी हैरत होगी। यहाँ कुदरती खूबसूरती की मालिक बहुत सी लड़कियां नजर आती हैं जिनके चेहरे पुरवकार, आंखों में कशिश और बालों में बहाव है। ये लड़कियां सिर्फ ज़ाहिरी तौर पर खूबसूरत नहीं बल्कि ज़हीन, पुरएतमाद और इल्म व सकाफत से माला माल भी हैं। इनसे बातचीत करते हुए आप तारीख, अदब और आर्ट जैसे मौज़ूआत पर गुफ्तगू कर सकते हैं जो हमेशा दिलचस्प मानी जाती है। यहाँ की लड़कियों के पीछे एक मजबूत इरादा, खुद एतमादी और जिंदगी के चैलेंजेस से निमटने की ताकत मौजूद है। ये जदीद ख्यालात भी रखती हैं लेकिन रिवायती इक़दार की भी दिल से कदर करती हैं। दोस्तों, हंगरी की सबसे खास बात यह है कि यहाँ दुनिया भर के मुकाबले में मशहूर गर्म चश्मे मौजूद हैं। मुल्क भर में 1300 से जायद ये गर्म चश्मे मौजूद हैं जिनमें से सिर्फ बुडापेस्ट में ही 123 चश्मे हैं। ये सिर्फ आराम के लिए नहीं बल्कि हंगरी की सकाफत और सेहत के निज़ाम का हिस्सा है। बुडापेस्ट के मशहूर और दीगर छोटे छोटे गुसलखाने मुकामी लोगों की रोज़मर्रा ज़िंदगी का हिस्सा हैं और यहाँ पर लोग न सिर्फ नहाने बल्कि एक दूसरे से मिलने और वक्त गुजारने भी आते हैं। और बाज़ जगहों पर तो लोग धूप सेकते हुए बेलिबास भी हो जाते हैं जो कि यहाँ की मुकम्मल आज़ादी की अलामत है। दोस्तों, हंगरी एक और मसले से दोचार है। यहाँ की आबादी में तेजी से कमी होती जा रही है, खास तौर पर मर्दों की तादाद कम हो रही है। एक अंदाजे के मुताबिक सन 2050 तक हंगरी की आबादी 83 लाख रह जाएगी। इस मसले से निमटने के लिए हुकूमत ने नई पॉलिसियां मुतारिफ करवाई हैं, जैसा कि 40 साल से कम उम्र खवातीन को शादी पर $36,000 का बगैर सूद कर्जा दिया जाता है।
جو 3 بچے پیدا ہونے پر معاف کر دیا جاتا ہے۔ تاہم اگر 5 سالوں میں بچہ نہ ہو یا طلاق ہو جائے تو قرضہ سود سمیت واپس کرنا پڑتا ہے۔ دوستو ہنگری کی نائٹ لائف بھی کافی رنگین ہے۔ بڈاپسٹ سٹی میں شام کے وقت ایک نیا روپ دیکھنے کو ملتا ہے۔ دریائے ڈنیوب کے کنارے رات گئے تک میوزک، ڈانس اور روشنیاں جگمگاتی ہیں۔ چاہے آپ لائیو ڈی جے کی دھنوں پر رقص کریں یا لوکل فروٹ برینڈی سے بنے کاکٹیلز کا لطف اٹھائیں، یہاں کی نائٹ لائف آپ کو ہمیشہ یاد رہے گی۔ دیگر شہروں میں بھی میوزک فیسٹیول، روایتی لوک پرفارمنسز اور متحرک ماحول آپ کو خوش آمدید کہتا ہے۔ ہنگری میں ایک منفرد رسم ہے، یہاں کے لوگ شراب یا بیئر پیتے وقت گلاس نہیں ٹکراتے۔ اس رسم کا پس منظر سن 1848 کی بغاوت ہے، جب آسٹریا نے بغاوت کو کچلتے ہوئے 13 ہنگری جرنیلوں کو پھانسی دی تھی۔ ہر پھانسی پر آسٹریائی افسران نے بیئر کے گلاس بجا کر جشن منایا۔ اس بے حرمتی کے خلاف ہنگری والوں نے یہ عہد کیا کہ آئندہ 150 سالوں تک ہم گلاس نہیں بجائیں گے، اور آج بھی بہت سے لوگ اس رسم کو بخوبی نبھاتے ہیں۔ دوستو اگر آپ کسی خوبصورت اور بجٹ فرینڈلی جگہ کی تلاش میں ہیں تو ہنگری آپ کے لیے بہترین آپشن ہے۔ یہاں رہائش، کھانا اور سفری اخراجات یورپ کے دیگر ممالک سے کہیں کم ہیں۔ بڈاپسٹ میں ایک بیڈ روم والا اپارٹمنٹ ماہانہ $600 سے $900 تک مل جاتا ہے، جبکہ چھوٹے شہروں میں $400 تک بھی آسانی سے مل جاتا ہے۔ کھانے کی بات کریں تو لوکل ریسٹورنٹس میں کھانا صرف $5 سے $12 میں مل جاتا ہے، اور لگژری کھانے $20 سے $30 کافی ہیں۔ ہفتے بھر کی گروسری $30 سے $50 میں آ جاتی ہے۔ دوستو ہنگری کے کھانے ذائقے دار اور تاریخی ہے۔ سب سے مشہور ڈش گولاش ہے، جو بیف، آلو، پیاز اور پاپریکا سے بنائی جاتی ہے۔ سردیوں میں یہ ایک روایتی خوراک بن جاتی ہے، اور ایک لذیذہ ڈش پورک ہولٹ ہے، جسے مختلف گوشت سے بنایا جاتا ہے۔ دوستو ہنگری میں شیطانوں کا تہوار بھی منایا جاتا ہے، جسے بوشو فیسٹیول کہا جاتا ہے، جہاں پر لوگ شیطانی روپ دھار کر آگ کے گرد رقص کرتے ہیں۔ یہ تہوار سن 1526 سے منسوب ہے، جب مقامی لوگوں نے ترک فوج کو ڈرانے کے لیے بھیس بدلا تھا۔ آج یہ موسم سرما کو رخصت کرنے اور بہار کو خوش آمدید کہنے کا تہوار بن چکا ہے، اور اسے یونیسکو نے ثقافتی ورثے میں بھی شامل کیا ہے۔ دوستو ہنگری کی تاریخ میں ایک ہولناک نام ایلزابتھ باتھوری ہے، جو دنیا کی سب سے بدنام خاتون قاتلہ ہے۔ اس پر الزام ہے کہ اس نے 1585 سے 1610 کے درمیان 650 سے زائد نوجوان لڑکیوں کو اذیت دے کر قتل کیا تھا۔ مشہور یہ ہے کہ یہ جوان رہنے کے لیے کنواری لڑکیوں کے خون میں نہاتی تھی، اور اسی وجہ سے اسے لیڈی ڈریکولا بھی کہا جاتا ہے۔ دوستو ہنگری میں بچوں کے نام رکھنا ایک قانونی عمل ہے۔ حکومت نے منظور شدہ ناموں کی فہرست جاری کر رکھی ہے، اور اگر آپ کا پسندیدہ نام اس فہرست میں شامل نہیں تو آپ کو سرکاری ادارے سے منظوری لینا پڑتی ہے۔ صرف وہی نام منظور ہوتے ہیں جو آسان ہو، جنس ظاہر کرتے ہوں اور توہین آمیز نہ ہو۔ بڈاپسٹ شہر میں تقریباً تمام عمارتوں کی اونچائی ایک جیسی ہے، صرف پارلیمنٹ کی بلڈنگ 96 میٹر بلند ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ 896 میں میجار قبائل نے اس علاقے میں آ کر ہنگری کی بنیاد رکھی تھی۔ اسی مناسبت سے نمبر 96 کو قومی علامت مانا جاتا ہے، یہاں تک کہ قومی ترانہ بھی 96 سیکنڈ میں مکمل کیا جاتا ہے۔ دوستو ہنگری ملک کو ایجادات کا ملک کہا جائے تو یہ غلط نہیں ہے، کیونکہ پزل کیوب جیسی مقبول پہیلی سے لے کر روزمرہ استعمال ہونے والی بال پوائنٹ تک، یہ سب ایجادات ہنگری کے موجدوں کی ہیں، جن کی وجہ سے دنیا بھر میں بسنے والے ہر افراد کی زندگی آسان اور دلچسپ بن چکی ہے۔ اور اسی طرح دنیا کا پہلا ہولوگرام بھی ہنگری کے موجد ڈینس گابور نے ایجاد کیا تھا، جس پر انہیں نوبل پرائز بھی دیا گیا تھا۔ ہنگری کی ذہانت اور تخلیقی صلاحیتیں دنیا میں ہر جگہ محسوس کی جاتی ہیں، چاہے وہ طب ہو، ٹیکنالوجی ہو یا فنون لطیفہ ہو۔ تو دوستو یہ تھا ہنگری ملک، آپ کو کیسا لگا؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا، اور ویڈیو کو اینڈ تک دیکھنے کے لیے آپ سب کا شکریہ۔